बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लि अलल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात. Okay, so I was describing about my experience at the Perth airport. So जब हम फ्लाइट में थे तो उस वक्त मेरे जो पाकिस्तानी साथी था उसने कहा जी कि जब हम ऑस्ट्रेलिया जाएंगे तो वहाँ पर हमें बड़े लंबे लंबे लोगों से जो है ना वो इंटरेक्शन करना पड़ेगा, क्योंकि यूजुअली ऑस्ट्रेलियंस आर वेरी टॉल इन हाइट. तो मेरा ख्याल था कि ठीक है लंबे टॉल हाइट के लोग होंगे, बट आई डोंट थिंक सो कि भाई सारी द होल नेशन इज वेरी टॉल. देयर मस्ट बी सम एवरेज और मिडल और एवरेज हाइट पीपल एज वेल. एनीवेज, तो अब एयरपोर्ट का जो किस्सा जो है इट इज़ वेरी फ्राइटनिंग एंड वेरी डिसअपॉइंटेड फॉर मी एट दैट टाइम. और मेरा दिल करता था कि मैं एयरपोर्ट से जो है ना नेक्स्ट फ्लाइट पकड़ूँ और मैं घर वापस आ जाऊँ. आई डोंट वांट टू कंटिन्यू विद माई स्टडी इन ऑस्ट्रेलिया. उसकी रीज़न ये थी कि जैसे मैंने आपको बताया कि क्यू में मैं लगा हुआ था और मेरे पीछे दूसरा पाकिस्तानी था, नॉट पीछे, उसके पीछे मेरे पीछे कोई और पैसेंजर था और उसके पीछे वो पाकिस्तानी था. तो जैसे ही वो इमिग्रेशन ऑफिसर ने मेरा पासपोर्ट देखा, उसने अपने जो स्टाफ था, जो दूसरे कुलीग थे, उसको बुलाया, उनको इन इन लाइक शाउट किया उसने कि भाई पाकिस्तानी पाकिस्तानी, ये मैं आपको बता चुका हूँ. फिर वो आए, उन्होंने मुझे एक साइड पे बिठा दिया. ऑल आइज वर ऑन मी. सब लोग मुझे देख रहे थे कि ये एक साइड पे बेंच पे बैठा हुआ है और ही इज़ ए पाकिस्तानी. That was the most embarrassing and frightening situation for me. I was very angry. I was angry to the extent that I just wanted to ask them to give me my passport back or show me the flight to next flight, and I will go catch the next flight back home. लेकिन obviously मुझे वहाँ पे अपने आप को पहले क्लियर करवाना था, फिर whatever step I was going to take I would have taken. तो उधर मैं बैठा रहा तकरीबन से अबाउट, मेरे बाद जो जब उसकी बारी आई, ये दूसरा जो पाकिस्तानी था, इमिग्रेशन वाले ने उनको उसको भी एक साइड पे मेरे साथ ला के बिठा दिया. कैन यू बिलीव इट, कैन यू बिलीव इट, आप यकीन नहीं करेंगे, वो जो पाकिस्तानी था ना वो मेरे साथ बैठने की बजाय दूर होके बैठ गया, मुझसे दूर. तो मैंने उससे बात करने की कोशिश की. मैंने कहा यार ये क्या हो रहा है. ही डिडंट इवन लुक एट मी. वो उसने ये भी नहीं कहा कि मैं आपसे बात नहीं करना चाह रहा. ही डिड नॉट इवन लुक एट मी. वो उसने ऐसे मुंह किया जैसे वो कोई नाराज़ लड़की नहीं होती, वो उस तरफ से मुंह करके बैठ गया. मैं आई वाज सरप्राइज कि इसको हो क्या गया है. he was okay in the plane. We were talking with each other. Suddenly what happened to him? He is not even looking at me. और हो सकता है मैं जो इमेजिन कर रहा हूँ, हो सकता है उसके जहन में ये हो कि जी वसीम के पासपोर्ट से या वसीम से कोई ऐसे ही लीगल चीज़ निकला है ये इमिग्रेशन वालों से, तो वो उन्होंने इसको पकड़ लिया, अब उसके साथ मुझे भी ना पकड़ लें. तो उसने मुझसे बात करने तो दूर की बात है, वो मेरी तरफ देखना ही उसने छोड़ दिया. एंड ही वॉज फेसिंग हिज वे टू फेस टू द अदर साइड. दैट वाज द रियल डिसअपॉइंटमेंट फ्रॉम मी. उन्होंने इमिग्रेशन वालों ने जो किया था वो तो डिसअपॉइंटेड था ही, लेकिन ऑन टॉप ऑफ दैट ये जो मेरे साथ नाराज़ लड़की वाला प्ले कर रहा था वो मेरे लिए और भी डिसअपॉइंटिंग था कि भी व्हाट हैपेंड टू हिम. आई डिडंट से नथिंग टू हिम. एनीवेज, उन्होंने इमिग्रेशन वालों ने जो जितने भी लोग थे सारे क्लियर किए, एंड इट टुक नियरली मोर देन हाफ एन आवर, और मैं आई थिंक 45 मिनट्स और 1 आवर. उसके बाद दे केम टू अस एंड उन्होंने कहा जी कि लेट्स गो. और दे टुक अस टू डिफरेंट रूम्स. एक रूम में मैं चला गया, दूसरे रूम में वो दूसरा लड़का चला गया. एक रूम में मेरे साथ एक इमिग्रेशन ऑफिसर था. उसने ही स्टार्टेड क्वेश्चनिंग मी, व्हाई हैड यू कम टू ऑस्ट्रेलिया. तो मैंने कहा आई केम हियर फॉर स्टडी. तो उसने कहा डू यू हैव एनी प्रूफ ऑन यू टू दैट यू आर हियर टू स्टडी. मैंने कहा यस आई हैव ऑल द प्रूफ. व्हाट प्रूफ यू आर लुकिंग फॉर. तो वही प्रूफ जो मैंने आपको बताया ना कि जो प्लेन में मैं मेरे ब्रीफ केस में चीज़ें थी, कम्युनिकेशन लेटर्स थे और ईमेल्स वगैरह थी, वो मैंने निकाल के सारे उसके सामने रख दिए. मैंने कहा कि लै चुकला की लैना है, जड़ा प्रूफ तैन चाहिए चुकला दे. तो वो कहने लगा, उसने देखे सारे एक एक चीज़ें उन्हें उसने उठा के ही वेंट थ्रू स्टडी किया. तो उसकी जो है ना वो कहते हैं ना बोलती बंद हो गई, वो खामोश हो गया. फिर वो उठ के गया और दूसरे अच्छा ये होता था कि एक एक इमिग्रेशन ऑफिसर जो है वो मुझसे क्वेश्चन करता था
مجھ سے کویشچننگ کے بعد وہ دوسرے روم میں جو دوسرا لڑکا پاکستانی بیٹھا تھا اس کے پاس جا کے وہ سیم کویشچن اس سے پوچھتا تھا. پھر وہ اس سے جو کویشچن کر رہا ہوتا تھا وہ میرے پاس آ کے مجھ سے کویشچن پوچھتا تھا. تو پھر وہ دیکھتے تھے کہ ان کی سملیرٹیز کتنی ہیں آپس میں, یہ جو مطلب کویشچنز ویری کرتے ہیں, ڈسکرپنسی ہے یا کیا ہے, تو یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں غلط کہہ رہے ہیں کس طریقے سے. تو میں نے الحمدللہ میں نے اس کو جو بھی اس نے پوچھا میں نے کرسٹل کلیئر اس کو بتا دیا, ایوری تھنگ ایوری تھنگ. دیر واز نتھنگ فار می ٹو ہائڈ. مجھے ایسی کوئی چیز ہی نہیں تھی جو میں چھپا سکتا, چھپانی چاہیے تھی یا میں چھپا رہا تھا. تو اس نے جب وہ سارے لیٹرس وغیرہ دیکھے تو ہی سیم ٹو بی سیٹسفائڈ. اور وہ دوسرا جو امیگریشن آفیسر وہ میرے پاس آیا, اس نے ہی اسٹارٹیڈ کویسچننگ فار مور کویسچنس, فیملی بیک گراؤنڈ, ایجوکیشن, ویئر آئی ہیڈ بین, what I used to do in Pakistan, all those things he started asking me and I was giving all the replies to him. پھر وہ چلا گیا, پھر دوسرا آ گیا. اب وہ دوسرا جو آیا نا, جو پہلا اس کے پاس چلا گیا تھا, وہ پہلا میرے پاس پھر واپس آیا. تو اس نے مجھے کہا جی کہ وہ جو دوسرا پاکستانی ہے اس کی انگلش جو ہے وہ اتنی ٹھیک نہیں ہے, he can't even understand the question. When I ask him a question, he can't even understand what I'm saying to him. تو میں نے اس کو کہا is it my problem, you tell me is it my problem. تو کہتا ہے وہ اس نے کہا کہ he's saying کہ بھی he doesn't even recognize you, he doesn't even know you at all, so you are saying that you met him in Pakistan. اچھا اوکے, hang on a sec. میں نے ایک پیپر نکالا جس میں جو کہ ہمارے کالج کی طرف سے تھا, اور اس میں انہوں نے 3 اسٹوڈنٹس کے نام دیے تھے, ان کے ایڈریسز, دیئر ٹیلیفون نمبرس, کہ یو کمیونیکیٹ ود ایچ ادر. آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے پریویس ویڈیوز میں بتایا تھا کہ کالج نے 3 جو اسٹوڈنٹ تھے ان کو سلیکٹ کیا تھا, ان کے ایڈریسز اور فون نمبرس ہم تینوں کو بھیجے تھے کہ وی شوڈ کمیونیکیٹ ود ایچ ادر آن ایوری اسٹیج آف کمنگ ٹو آسٹریلیا. تو میں نے اس کو کہا یہ دیکھو کہ یہ دیز آر دا نیمس given by our college and this is how I came to know him. I didn't know him before. اس کے بعد ہم نے شاپنگ بھی کی اور سارا کچھ اکٹھا کیا, ٹکٹ وغیرہ پرچیز کی اور ٹریول کیا. تو وہ کہتا ہے وہ ڈینائی کر رہا ہے. تو میں نے کہا اگر ڈینائی کر رہا ہے تو میرے پاس ایسی کوئی جادو کی چھڑی نہیں ہے, I can't say anything, just I've given you the proof. اس کو پروف دے کے وہ سیٹسفائی ہو گیا. تو پھر اس کے بعد اس کا ایک آبجیکشن یہ تھا کہ I was wearing a very nice beautiful long jacket. اینڈ میرے والد صاحب نے وہ مجھ کو دی تھی. الحمدللہ گارمنٹس کا بزنس ہے ہمارا پاکستان میں, تو انہوں نے کہا جی کہ یو ٹیک اٹ ود یو. اٹ واز ویری ایکسپینسو. تو آسٹریلین کے لیے وہ ایکسپینسو چیز ایسے تھی کہ اگر کوئی ایکسپینسو چیز پہنتا ہے پاکستانی خاص طور پہ, تو یہ ڈیفینیٹلی کوئی ڈرگ اسمگلر ہوگا. یہ کوئی عام بندہ جو ہے نا ایکسپینسو چیز نہیں پہن سکتا. ان کے خیال میں پاکستان میں سارے غربت کے بھرے ہوئے لوگ بھرے ہوئے ہیں. ادھر کوئی بھی جو انسان ہے وہ انسان نہیں ہے شاید, یہ سارے غریب غربا رہتے ہیں اور یہ اس طرح سے بھیک مانگنے والے لوگ ہیں. ان کے ذہن میں شاید یہ ہے. تو وہ میری جیکٹ دیکھ کے وہ ہی واز سرپرائز. اس نے کہا کہ اتنی ایکسپینسو جیکٹ نے پہنی ہوئی ہے تو یہ کہاں سے لی ہے. میں نے کہا وٹ یو مین کہاں سے لی ہے. مائی فادر ہیز اے گارمنٹس بزنس اینڈ وی آر ویل آف پیپل, وی آر ناٹ لائک بیگرس. تو میرے فادر نے مجھے دی ہے اور دس از واٹ آئی گاٹ فرام مائی فادر. تو اس میں بھی اس نے he seemed to be satisfied. بہرحال یہ تھا کہ پھر انہوں نے تقریباً more than 1 hour they questioned us. اس کے پاس جاتے تھے پھر میرے پاس آ جاتے تھے, اسی طرح سے ٹیکنگ ٹرن. پھر اس کے جب انہوں نے کمپلیٹ کر لیا تو پھر وہ مجھے انہوں نے بتایا جی کہ ہم آپ کو جو ہے نا واپس پاکستان بھیج رہے ہیں. وی آر ناٹ سیٹسفائڈ ود یور آنسرس اینڈ next morning you have to go back. میں نے کہا why are you waiting for the next morning, send me now. If there is a flight I'm happy to leave now. I don't want to even step out of this airport. Please send me now. If you have a flight going back to Pakistan, I'm ready to go. You want money, take my money and give me the return flight, and I don't want to even see the faces of Australian people. میں نے اس کو اس کی فیس پہ بتایا, اس کو ایسے ہی اس کو کہا I don't want to go step outside the airport. Send me now. Don't even wait the next morning. Okay? So obviously I was angry. Discriminatory ان کا ایٹیچیوڈ تھا اور very جو ہے نا like highly discriminatory اور that made me very angry. Anyways پھر یہ تھا کہ انہوں نے کہا جی کہ آپ جو ہے نا اپنا آئیں اور سامان دیکھیں. تو اس میں سے سامان میں آپ دیکھیں کہ کون سا آپ کا سامان ہے. تو پھر ہم وہاں سے نکلے اور سامان دیکھنے کے لیے
وہ ہمیں وہاں پہ ایک جگہ پہ لے کے وہاں پہ سوٹ کیسز وغیرہ پڑے ہوئے تھے. تو میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا انشاء اللہ تعالیٰ کہ وہ جب انہوں نے سامان وغیرہ کی چیکنگ کی تو اس میں کیا کیا ڈرامے وہ ہوئے. ٹھیک ہے جی, تھینک یو ویری مچ فار لسننگ ٹو می. یو ہیو ویری نائس ڈے اینڈ السلام علیکم.